पंद्रहवीं प्रवेश का है। जैसा कि अभी आपने फरमाया था, मजहबी उलमा ने आपको कुफर का फतवा आई थी। अब ये बात हम सबके सामने है कि मजहबी हलकों की तरफ से आपके खिलाफ मुतअद्दिद इल्जाम आयद करने का सिलसिला और इनका प्रोपेगेंडा एकदम से किया जा रहा है कि कौम का करीब करीब हर तबका इसे मुतासर नजर आता है। ये मुनकर सुन्नत है, ये मुनकर हदीस है, ये तीन नमाजें और नौ रोजों का कायल है, नई किस्म की नमाज पढ़ता है, उसी की तकसीम करता है वगैरह वगैरह। तो मैं ये पूछना चाहूंगी कि इस झूठे प्रोपेगेंडे के अजाले की आपके पास क्या जरा है? इतनी सी बात ही ना पूछिए कि मेरे पास इसके अजाले के लिए जराया क्या है। पूछिए कि ये प्रोपेगंडा ऐसा जो है, ये हजरात जो बाहर हाथ एकामत दीन के मुद्दई बड़े बड़े मुत्तकी परहेजगार हैं, वो इस किस्म के खुले हुए झूठ की जुरत कैसे कर लेते हैं? पहले ये सवाल सामने आता है, जुरत कर लेते हैं। मौदूदी साहब का ये फतवा गौर से सुनिए, उन्होंने कहा यह है कि रास्तबाजी और सदाकत शहारी इस्लाम के अहम तरीन असूलों में से है और झूठ उसकी निगाह में एक बदतरीन बुराई है, लेकिन अमली जिंदगी की बाज जरूरतें ऐसी हैं जिनकी खातिर झूठ की न सिर्फ इजाजत है बल्कि बाज हालात में इसके वाजिब होने का फतवा दे दिया गया है। वाजिब के माने ये होते हैं कि अगर वो वैसे ना किया जाए तो उससे गुनाह हो जाता है, तो इजाजत ही नहीं बल्कि वाजिब हो जाता है झूठ बोलना जिंदगी की बाद अमली जरूरियात के लिए। अब इनके नजदीक इससे बड़ी अमली जरूरत और क्या हो सकती है कि अकबर जिक्र करता है खुदा का इस जमाने में, ये शख्स उस इस्लाम का जिक्र कर रहा है जिस इस्लाम को शिकस्त देने के लिए हम इस कदर यहाँ जहाज रखा कर रहे हैं। उसके लिए तरीका एक ही था, इतना बदनाम कर दिया जाए कि कोई इसकी बात न सुने। चुनाचे मैंने पहले अर्ज किया है कि मुनकर सुन्नत तो मुझे उस वक्त कहा गया जब मैंने ये अर्ज किया कि सुन्नत की रूह से पब्लिक लॉज का कोई जाब्ता ऐसा नहीं बन सकेगा जिसे तमाम फिरके मुत्तफिक का तौर पर इस्लामी तस्लीम कर ले। मुनकर सुन्नत मुनकर हदीस मुझे उस वक्त कहा गया और मैंने अभी अर्ज किया है कि खुद मौदूदी साहब ने 1970 में 20 साल बाद ऐलान इसका किया, लिख के ये कुछ दिया और इसीलिए कहा कि इसके मुताबिक तो नहीं बन सकता फिकह हनफी नासिब की जाए। उन्हें किसी ने भी ना मुनकर सुन्नत या मुनकर हदीस कहा और मेरे मुतालिक खुद उन्होंने भी ये उसके बाद कहा कि ये मुनकर सुन्नत है और मुनकर हदीस है। चलते गए ये हदीस के मुतालिक। अब ये चीज मैं समझता हूँ बड़ी ग्रां गुजरती है कि मैं ये भी सफाई पेश करूं कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ग्रामी को क्या समझता हूँ। मेरी किताब मेराज इंसानियत है, अपने मुंह से नहीं मैं कह रहा, जिन जिन्होंने पढ़ा वो कह रहे हैं कि सीरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर इस कदर पाकीज़ा और शफाफ किताब दूसरी नहीं मिलती, उसमें सैकड़ों हदीसें मैंने नकल की है। अंदाज ये है कि ऊपर कुरान की आयत लिखता हूँ और उस जो हुजूर की सीरत में हदीसें मिलती हैं सारी उसके अंदर मैं लिखता हूँ। शाहकार रसालत मेरी दूसरी किताब है, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो के अहद हुमायूं का पूरा नक्शा उसमें दिया गया है, उसमें मुतद्दद हदीस नकल की हुई है। सब ये सारी इन लोगों के सामने हैं, जानते हैं इन चीजों को। तीन नमाजें, नौ रोजे, यहां एक फिरका है अहले कुरान, ये उनका अकीदा है तीन नमाजें और नौ रोजे, और वो अजीब किस्म की नमाज है जो उन्होंने अपने यहां वजह कर रखी है। उस फिरके के खिलाफ सबसे ज्यादा मैंने मुखालफत उनकी की है, लिटरेचर मेरा मौजूद है, पैम्फलेट लिखे तुलू इस्लाम ने उनके खिलाफ, मैंने मजामीन लिखे आप अहबाब ने देखे होंगे, इनमें से किसी शख्स ने उनके खिलाफ कुछ नहीं लिखा, मैंने उनके खिलाफ ये कुछ लिखा और ये फिर तीन नमाजें और नौ रोजे जो उनके हैं मेरे सर सोपे चले जा रहे हैं, बार बार कह चले जा रहे हैं ऐसा तीन नमाजें नौ रोजे। एक बड़ी दिलचस्प चीज है, यहां एक साहब थे आईसीएस के, अब रिटायर हो चुके हुए हैं, उन्होंने लाहौर में एक दफा ये तरह डाली कि नमाज उर्दू में पढ़नी चाहिए, चुनाचे उन्होंने उर्दू में नमाज में पढ़ाई भी दी। यहां ये बात हुई
میں نے دیکھا کہ لاہور میں سے کسی شخص نے ان میں سے اس کی مخالفت نہیں کی. میں کراچی میں تھا, وہاں سے میں نے قد آدم پوسٹر چھپوا کے لاہور میں لگوائے یہ کہنے کے لیے کہ یہ بہت بڑا فتنہ ہے اسلام کے اندر. نماز میں قرآن پڑھا جاتا ہے اور قرآن صرف اپنی زبان میں اپنے الفاظ میں قرآن ہے, دنیا کی کسی زبان کا ترجمہ جو ہے وہ قرآن نہیں ہو سکتا. اس فتنے کا حبی سے سب باب کرو. میں نے یہ کہا اور آج تک یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ شخص جو ہے یہ اردو میں نماز پڑھنے کی تلقین کرتا ہے. میرے مطلب جھوٹ بولنا واجب ہو جاتا ہے. یہ چیز میں زبانی نہیں کہتا. یہ ہے طلوع اسلام کا مقصد و مسلک. کم از کم 20 سال سے یا اس سے بھی زیادہ عرصے سے یہ طلوع اسلام کی ہر دوسرے تیسرے مہینے شاید میں یہ چھپتا ہے, اور یہ پیمفلٹ جو ہے میرا خیال ہے شاید اب تک لاکھوں کی تعداد میں یہ چھپ گیا ہوا ہو. اس کے اندر آپ غور کیجیے, لکھا یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مقدسہ شرف و عظمت انسانیت کی معراج کبریٰ ہے. یہی وہ پاکیزہ سیرت ہے جو تمام نوع انسانی کے لیے اسوہ حسنہ ہے. حضور کی سیرت طیبہ کا جو حصہ قرآن کریم کے اندر محفوظ ہے اس کے قطعی یا یقینی ہونے میں کسی قسم کا شک و شبہ نہیں. باقی رہا وہ حصہ جو قرآن سے باہر ہے, سو اس میں اگر کوئی بات ایسی ہے جو قرآن کے خلاف جاتی ہے یا جس سے حضور پر معاذ اللہ کسی قسم کا تان پایا جاتا ہے تو ہمارے نزدیک وہ بات غلط ہے, اسے حضور کی طرف منسوب نہیں کرنا چاہیے. یہی اصول صحابہ کبار کی سیرت کے متعلق بھی سامنے رکھنا چاہیے. اس میں لکھا یہ ہے میں نے کہ اس وقت ملک میں مسلمانوں کے مختلف فرقے مختلف قسم کی الگ الگ نمازیں پڑھتے ہیں, ان میں اختلافات پائے جاتے ہیں. کسی شخص کو اس کا حق حاصل نہیں کہ وہ ان میں جس طریقے سے بھی یہ پڑھتے چلے آ رہے ہیں ان میں کسی قسم کا رد و بدل کرے یا کسی نئی وضع کی نماز ایجاد کرے یا اس میں کوئی تفریق کرے. اس میں لکھا یہ ہے کہ یہ چیز اگر کسی وقت اسلامی مملکت قائم ہو گئی اس کا کام ہے کہ امت میں وحدت پیدا کرنے کے لیے کوئی طریقہ اختیار کرے, لیکن کسی فرد یا کسی گروہ کو آج اس کا حق نہیں ملتا. اور لکھا یہ کہ ہم بھی اسی طریقے سے نماز پڑھتے ہیں جس طرح سے باقی مسلمان پڑھتے ہیں, ان میں ہم کوئی فرق نہ خود کرتے ہیں نہ کسی طرح سے اس کی تلقین کرتے ہیں, بلکہ کہتے یہ ہے کہ کوئی اس میں کسی قسم کا اختلاف نہ کرے. یہ اس کے اندر یہ سب کچھ لکھا ہوا. جہاں تک حدیث کا تعلق ہے, ہم ہر اس حدیث کو صحیح سمجھتے ہیں جو قرآن کریم کے مطابق ہو. طلوع اسلام کا تعلق نہ کسی سیاسی پارٹی سے ہے نہ مذہبی فرقہ سے, نہ ہی یہ کوئی نیا فرقہ پیدا کرنا چاہتا ہے. اس لیے اس کے نزدیک دین میں فرق اس لیے کہ اس کے نزدیک دین میں فرقہ سازی شرک ہے. امت کے مختلف فرقے جس طریقے سے نماز روزہ وغیرہ کی ادائیگی کرتے ہیں ہم ان میں کسی قسم کا رد و بدل نہیں کرتے. ہم صرف قرآن کی تعلیم کو عام کرتے ہیں تاکہ کسی طرح پھر سے قرآنی نظام خلافت علی منہاج رسالت کا قیام عمل میں آ جائے. یہ ہے ہمارا مسلک جسے ہم برسوں سے دوہراتے چلے آ رہے ہیں. اس کے خلاف جو کچھ ہماری طرف منسوب کیا جاتا ہے وہ مخالفین کا پروپیگنڈا ہے. اب رہا اس پروپیگنڈے کی مشینری, جتنی مشینری ان حضرات کے پاس منظم ہے پروپیگنڈے کی دنیا کی کسی بڑے سے بڑے مملکت کے پاس بھی نہیں ہے. ہر شہر کے ہر گلی ہر محلے میں ہر گاؤں میں ہر کوچے میں مسجد موجود ہے, مسجد میں لوگ جاتے ہیں نماز کے لیے. وہ ان کے ہاں کا ایک ریڈیو اسٹیشن ہے, وہاں 5 وقت لوگ جمع ہوتے ہیں, ہفتے میں 1 دفعہ ایک اجتماع ہوتا ہے. وہاں سے کوئی آواز کسی کے خلاف جو اٹھے سارے ملک کی مساجد میں سے وہ آواز بجا وقت اٹھ جاتی ہے, اور وہاں سے پھر وہ نمازی لے کے باہر آتے ہیں. حکم یہ ہے کہ جب امام خطبے میں کچھ کہہ رہا ہو تو نمازی کچھ نہیں کہہ سکتے. جب وہ ختم کرتا ہے اس کے بعد وہ اللہ اکبر کہہ کے نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے, نماز کے بعد چلے آتے ہیں. اور پھر باہر بات چلتی ہے کہ صاحب دیکھا سنا آپ نے مولوی صاحب نے آج فرمایا وہ پرویز جو ہے وہ کیا کہہ رہا ہے, وہ کیا کہتا ہے. بھائی تم نے کہیں یہ پڑھا, اس سے ملا, اس سے